from New York, Late Night Show with Faik Siddiqui. Assalamu alaikum and welcome to the show. My name is Faik Izhar Hussain Siddiqui. साहिबों, भारत अपनी नागहानी शिकस्त को मीडिया पर झूठ बोलकर पाकिस्तान बैशिंग के जरिए अपनी नाकामी को कामयाबी में बदलने की कोशिश कर रहा है। जनरल बख्शी और पूरा इंडियन मीडिया इस तरह रो रहा है जैसे पिछले जमाने में पति के मरने पे पत्नी रोया करती थी। अगर जनरल बख्शी की मूछें काट कर आप इनको साड़ी पहना दें तो ये उस दौर की बेवा बन जाएंगे जो पत्नी के मरने पे, विधवा होने पे रोती थी, कहती थी चूड़ियां मेरी तोड़ डालो, मेरा सिंदूर मांग से निकाल दो और मुझे भी इनके साथ ले चलो, है भगवान मुझे क्यों छोड़ दिया, और स्नान घाट ले जाकर लकड़ियों पे सबसे ऊपर मुझे बिठा के इनके साथ आग लगा दो। ये एटीट्यूड है, इतना रो रहे हैं। लोग देखिए, अमेरिका के मुकाबले में भारत का नुकसान ऐसे ही है जैसे अमेरिकन स्विमिंग पूल के अंदर, जैसे घरों में बड़े स्विमिंग पूल होते हैं, उसमें 2 पेनीज पड़ी हों, इससे ज्यादा नहीं है। अच्छा, और अमेरिका की सोच इस वक्त क्या है? अमेरिका की सोच ये है कि हमसे गलती हुई है, हमने गलती कहां कहां की। भारत की सोच क्या है? ये सब पाकिस्तान की वजह से हुआ है, हमारी कोई गलती नहीं है। और सोच का यही फर्क अमेरिका को अमेरिका बनाता है और वो तरक्की करके आसमान तारों को छूता है और भारत के पांवों में वही गुर्बत और करप्शन की जंजीरों की झनकार है और वही झनकार रहेगी। भारतीय क़यादत साजिश को अक्लमंदी, पाकिस्तान को कमजोर और अपने गुस्से को ताकत समझती है। धोखे पे धोखा दे रहे हैं, धक्के पे धक्का खा रहे हैं। देखिए, इस किस्म के प्रोपेगेंडे से, साजिशों से आप वहां पे अक़लियतों को तो कत्ल कर सकते हैं, लेकिन इंटरनेशनल सतह पे ये मामला ऐसे नहीं चलेगा। साहिबों, कामयाब कौमें अपनी जीत को जीत और हार को हार तस्लीम करके आगे का रास्ता मुतय्यन करती हैं। मौजूदा भारतीय क़यादत जो है वो झूठ और मीडिया साजिश के जरिए अपना काम करना चाहती है जो मुमकिन नहीं है। लुक, देखिए, इंसान पैदाइशी तौर पर नाशुक्रा और झगड़ालू है। ये 2 अहम पॉइंट हैं। इस पर तफसील से मैं इस वक्त गुफ्तगू नहीं कर सकता, हमारा बड़ा लिमिटेड टाइम होता है। और भारत एग्जैक्टली इन्हीं 2 पॉइंट के गिर्द घूम रहा है, नाशुक्रापन और झगड़ालूपन। देखिए, शुक्र अदा करने के बजाय भारत में क्या है? नाशुक्री की सोच है। हर वक्त करप्शन है, पैसे की दौड़ लगी हुई है, भगवान थोड़ा और दे दे, तेरा क्या जाता है। करप्शन हो रही है, तैयारे खरीद रहे हैं तो करप्शन हो रही है, ग्रोसरी खरीद रहे हैं तो बैंकों में करप्शन, हर तरफ करप्शन और नाशुक्री, चोरबाजारी। और झगड़ा करने के लिए झगड़ालू ऐसे वाक़े हुए हैं कि अफगानिस्तान पहुंच गए। अफगानिस्तान जिससे न इनका कल्चर मिलता है, न मजहब मिलता है, हत्ता कि कोई सरहद भी नहीं मिलती, वहां पे सिर्फ झगड़ा करने के लिए, पाकिस्तान को तंग करने के लिए वहां जाके बैठे हैं। बताइए कि इससे इनको क्या हासिल है? इससे इनको सिर्फ और सिर्फ बर्बादी हासिल होगी, कोई कामयाबी हासिल नहीं होगी। अच्छा, देखिए, ये इनकी जो हरकतें हैं ये इलाके में अमन को किसी भी वक्त उबाला कर सकती हैं। जंगें, बड़ी जंगें कैसी होती हैं उनकी हिस्ट्री जाके पढ़ लीजिए। अगर आप एक तवील अरसे तक छोटा सा ऐसी शिकायतें और ऐसे अवामिल करते रहे, नाराज करने के एक दूसरे को, तो कोई एक ऐसा मौका आता है कि ऑल ऑफ अ सडन वो इग्नाइट हो जाती हैं और बड़े पैमाने पे जंग शुरू हो जाती है। इसके बड़े खदशात हैं। अच्छा, अब आप ये देखिए कि जनरल बख्शी क्या जबान इस्तेमाल कर रहे हैं, जरा गौर फरमाइएगा उनकी जबान पर। वो कहते हैं, अब देखिए जनरल बख्शी क्या जबान इस्तेमाल कर रहे हैं। वो कहते हैं कि पाकिस्तान बहुत खिलखिला रहा है, इसकी बत्ती से निकाल देंगे, और ये तालिबान क्या लड़ेंगे
جن کے پاس جو ہے وہ کھلی شرٹ اور ٹوٹی چپل کے ساتھ جو ہے یہ جنگ لڑنے آئے ہیں، یہ صرف گھوڑوں اور اونٹوں پہ جنگ لڑنے والے لوگ ہیں، یہ ہماری اتنی بڑی فوج ہے، اس سے یہ کیا لڑیں گے؟ اب دیکھیے ان کی عقل کا ماتم نہ کیجیے گا تو کیا کیجیے گا؟ ذرا سوچئے کہ جن پہ یہ الزام لگا رہے ہیں وہاں سے برطانیہ، ٹھیک ہے نا، وہاں سے روس اور ساری بڑی قوتوں نے وہاں سے شکست حاصل کی اور تو کچھ حاصل نہیں کر سکے، اب یہ وہاں جائیں گے۔ دیکھیے یہ امریکہ پہ الزام لگاتے ہیں کہ امریکہ ہمیں جو ہے 20 سمندر میں چھوڑ گیا، ایسی بات نہیں ہے۔ امریکہ سے روز کہتے تھے ہمیں کردار دیجئے، کردار دیا کہ بھئی ہم جا رہے ہیں، ہم نے معاہدہ کیا اور آپ کے لیے یہ ہے کہ آپ جو ہے اب ان کی فوج کے ساتھ مل کر جو ہے وہ آپ جنگ کیجئے، اپنا کام کیجئے۔ تو انہوں نے اپنی فوج ہی نہیں بھیجی ہے۔ خود جنرل بخشی نے آن ایئر ٹی وی پہ آ کے یہ کہا تھا، جب یہ کہا گیا کہ فوج بھیجو تو ٹانگیں کانپنے لگیں جنرل کی ہمارے، یہ وہ خود فرما رہے تھے ٹی وی پہ، ٹھیک ہے۔ اچھا، کیا کوئی سینسیبل بات ہے کہ یہ طالبان سے وہاں جا کے افغانستان میں جنگ لڑیں گے؟ یہ فرما رہے ہیں، اور ایک اور کرنل صاحب آتے ہیں، جو آ رہا ہے وہ آگے طالبان کو جو ہے وہ انٹیمیڈیٹ کر رہا ہے اور ان کو برا بھلا کہہ رہا ہے، ان کا تضحیق کر رہا ہے۔ یہ طریقہ بہت نامناسب طریقہ ہے۔ یہ ان کے وہاں ساری چیزیں ٹرانسلیشن ہو کے جا رہی ہیں، پائل اپ ہو رہی ہیں، انہوں نے باقاعدہ ڈیوٹی لگائی ہے کہ دیکھو انٹرنیشنل میڈیا ہمارے لیے کون کیا کہہ رہا ہے۔ ابھی ایک ریسنٹ واقعہ ہوا، نگینہ نام کی ایک رکن اسمبلی تھیں، وہ بڑی ہم نوا تھیں بھارت کی، افغان کی پارلیمنٹ کے رکن تھیں، وہ گئیں دلی کی طرف اور ان سے ویزا لینا چاہا تو انہوں نے ان کو منع کر دیا۔ اس پہ آ کے انہوں نے ایک انٹرویو میں کہا کہ ہم گئے اور ہم نے ان کے ساتھ ساری زندگی دوستی کی اور انہوں نے ہمارے ساتھ یہ سلوک کیا جبکہ ساری دنیا نے دروازے کھولے ہیں اور انہوں نے ہمارے لیے دروازے بند کر دیے۔ طالبان ان کے لیے کیا کہہ رہے ہیں؟ ان کا فیوچر وہاں بالکل ڈارک ہے۔ اب یہ کتنا بھی روئیں پیٹیں جو بھی ڈرامہ کریں لیکن اس سے حالات نہیں بدلیں گے، اور اگر کوئی بڑی جنگ ہوتی ہے اور یہ جنگ الٹیمیٹلی ٹرن ہوگی کشمیر کی طرف، چاہے آپ کچھ بھی کر لیجئے، یہ وہاں ضرور جائے گی یہ آگ، ٹھیک ہے نا۔ جب آگ لگتی ہے تو یہ تھوڑی کہتے ہیں کہ یہ اس کمرے تک رہے گی دوسرے کمرے تک نہیں جائے گی، نہیں، وہ جب جلتی ہے تو خود اپنا پتہ جانتی ہے، کس طرف آگ لگانا ہے، ہوا جانتی ہے، یہ وہاں ضرور جائے گی۔ اور ہندوستان اس کا رسپانسبل کون ہے؟ اس کے رسپانسبل ہندوستان میں بی جے پی ہے اور ایک وہ پڑھا لکھا خاموش طبقہ جو سب کچھ جانتا ہے، سب کچھ سمجھتا ہے کہ کیا کیا بدماشیاں ہو رہی ہیں اور اب تک خاموش ہے۔ یہ وہ طبقہ ہے جس کو تاریخ میں مورخ لکھے گا کہ انہوں نے وقت پہ اپنا فرض ادا نہیں کیا، اس کی وجہ سے پورا ہندوستان جل کے راکھ کا ڈھیر بن گیا۔ ڈاکٹر علی شریعتی صاحب نے بہت اچھا کہا تھا کہ جس وقت حق کو تمہاری ضرورت ہو اور تم نہ اٹھو تو تاریخ کو اس بات سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ اس وقت تم کسی کوٹھے پہ دادِ عیش دے رہے تھے یا مسجد میں نماز پڑھ رہے تھے۔ یہ وقت آنے والا ہے، دعا کیجئے کہ اس سے پہلے یہ سنبھل جائیں اور یہ جھگڑالو طبیعت اور یہ ناشکرا پن ان کا ختم ہو جائے، ورنہ علاقہ بہت بڑی آزمائش سے گزرنے والا ہے۔ اگر آپ میرے خیالات سے اتفاق کرتے ہیں تو پلیز اس کو شیئر ضرور کیجئے تاکہ ہم ایک پیج پہ آ سکیں اور ایک رائے عامہ ہموار کر سکیں۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔